أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غين ألف زبر غاء سين زير سي غاسي قاف دوزر قن غاسق نون ألف زبر نا صاد زير صي ناصي را دوزر رن ناصر واو ألف زبر وا لام زير لي والي دال دوزر دن والد همزة زبر أ عين واو بيش عو أعو ذال بيش زو أعوذ همزة زبر أ كاف يا زير كي أكي دال بيش دو أكيد يا زبر يا خا ألف زبر خا يا خا فا بيش فو يخاف يا زبر يا دال खड़ा जबर दा यदा हा पेश हु यदाहु या पेश यु क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा युक़ा लाम पेश लु युक़ालु ता पेश तु रा खड़ा ज़बर रा तु रा बा दो ज़बर बन तुराबन आ ज़ेर ही सीन अलिफ ज़बर सा हिसा बा दो ज़बर बन हिसाबन सीन पेश सु बा अलिफ ज़बर बा सुबा ता दो ज़बर तन सुबातन सीन ज़ेर सी रा अलिफ ज़बर रा सिरा जीम दो ज़बर जन सिराजन सीन ज़बर सा लाम खड़ा ज़बर ला सला मीम दो पेश मुन सलामुन शीन ज़ेर शी दाल अलिफ ज़बर दा शिदा दाल दो ज़बर दन शिदादन शीन ज़बर शा रा अलिफ ज़बर रा शरा बा दो ज़बर बन शराबन स्वाद ज़बर स्वा वाव अलिफ ज़बर वा स्वबा
बा दो ज़बर बन सवाबन।